हिंदुस्तानी जंगी कैदी विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई एक जिम्मेदार रियासत का रिस्पॉन्स मेच्योर रिस्पॉन्स के अलावा किसी और चीज से जोड़ना इंतहाई अफसोसनाक और गुमराहकुन है। पाकिस्तान ने एक पायलट अरेस्ट किया, उसने फोटो दिखा दी। आप कह रहे हैं 300 मार के आए, एक फोटो तो दिखा देते। शाह महमूद साहब ने कहा क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है, कोई हिंदुस्तान ने अटैक नहीं करना था, कुछ नहीं होना था, सिर्फ घुटने टेक के अभिनंदन को वापस भेजना था। Was a statement made on the floor of Pakistan's National Assembly where Ayaz Sadiq बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू IK न्यूज़। आज का टॉपिक अयाज सादिक के हवाले से है, जिसने कुछ दिन कबल एक बयान दिया था जिस पर मोदी हिटलर की तरह अपने फौज से हेल्प ले रहा है और खुद को एक बहुत बड़ा बहादुर समझ रहा है, जिसकी बहादुरी सिर्फ गरीब कश्मीरियों पर चल सकती है। अयाज सादिक ने कुछ दिन कबल अभिनंदन के हवाले से बयान दिया था जो इंतहाई गैर मुनासिब था। ये अयाज सादिक की बहुत बड़ी गलती और बेवकूफ़ी थी। ऐसा नहीं लगता कि अयाज सादिक पाकिस्तानी है, ऐसा लगता है कि ये बंदा BJP का रहनुमा है। अयाज सादिक के बयान को लेकर पाकिस्तान में शदीद गुस्सा पाया जा रहा है। आइए आप भी देखिए कि अयाज सादिक ने क्या कहा और वो अपनी मौक़िफ़ के बारे में क्या कहना चाहते हैं। शाह महमूद साहब ने कहा क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है, कोई हिंदुस्तान ने अटैक नहीं करना था, कुछ नहीं होना था, सिर्फ घुटने टेक के अभिनंदन को वापस भेजना था। अपनी मौक़िफ़ के बारे में क्या कहना चाहते हैं। टेलीविजन और जो ट्वीट्स आ रहे हैं, दे आर टोटली कॉन्ट्ररी। जो मैंने बात की, ये मिस रिपोर्ट हो रहे हैं, मिस कोट किया जा रहा है। अभिनंदन जब पाकिस्तान आए थे तो अभिनंदन को मिठाई बांटने नहीं आए थे, उन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया था और पाकिस्तान की फतह हुई थी जब अभिनंदन का जहाज़ पाकिस्तान ने गिराया था। मगर जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने पार्लियामेंट्री लीडर्स की मीटिंग बुलाई तो जो सिविल लीडरशिप थी जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब थे, इमरान खान साहब के पास तो इतनी हिम्मत नहीं हुई, चूँकि माथे पे इतना पसीना था और परेशान थे, किसके कहने पे ये कर रहे थे, क्या प्रेशर था उनके ऊपर, वो उन्होंने हमसे शेयर नहीं किया चूँकि वो मीटिंग में नहीं तशरीफ़ लाए। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने आके ये कहा कि हम उनको वापस करना चाह रहे हैं, नेशनल इंटरेस्ट की खातिर हमने ये किया। सिविल लीडरशिप का ये फैसला था और इस फैसले के बाद जिससे हम एग्री नहीं करते थे, कोई जल्दी नहीं थी अभिनंदन को देने की, आप ज़रा सा इंतज़ार कर लेते, मगर वीकनेस सिविल लीडरशिप की इसमें नज़र आई। इंडियन मीडिया जो शादियाने बजाने लगे, किस तरह झूठ बोलते रहे, आपको यकीन नहीं होगा कि ये सरासर गलती हमारे प्यारे नून लीगी रहनुमा जनाब अयाज सादिक की मेहरबानी से हो रही है। PTI के रहनुमाओं ने क्या कहा। आप फौज में तकसीम करने की नाकाम कोशिश करते हैं, जिसका कि आज ISPR ने बड़े क्लियरली उन्होंने बता भी दिया। और मैं उनकी स्पीच से या जो भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका एक अहम हिस्सा मैं पढ़ना भी चाहता हूं। वो ये है कि हिंदुस्तानी जंगी कैदी विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई एक जिम्मेदार रियासत का रिस्पॉन्स मेच्योर रिस्पॉन्स के अलावा किसी और चीज से जोड़ना इंतहाई अफसोसनाक और गुमराहकुन है। ये दरअसल पाकिस्तानी कौम की हिंदुस्तान पर वाज़े बरतरी और फतह को मुतनाज़ा बनाने के मुतरादिफ है, जो किसी भी पाकिस्तानी के लिए नाकाबिल कबूल है। ऐसे मनफी बयानिए की बराह रास्त कौमी सलामती पर असरात होते हैं, जिसका दुश्मन इंफॉर्मेशन डोमेन में भरपूर फ़ायदा उठा रहा है। अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है, आया इसका बैकग्राउंड क्या है, इससे हासिल क्या करना चाहते हैं, वो सब जानते हैं हम कि सिर्फ ज़ाती मफाद के लिए पूरे मुल्क के निज़ाम को दरम भरम करने की कोशिश की जा रही है, जिससे कि हुकूमत वक्त पे इदारों पे प्रेशर डाला जाए और अपने लिए सहूलतें हासिल की जाएं। इस तरह होने वाला नहीं है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कई बार कह चुके हैं, ये जो भी कर लें, ये पहले भी इकट्ठे थे, इमरान खान पहले भी अलहदा थे, एक थे, अभी भी वो एक हैं और ये सारे इकट्ठे हैं। इस चीज का मकसद सिर्फ यही है कि मुल्क में अफरा तफरी फैलाई जाए, जो इकोनॉमिक
पॉजिटिविटी आ रही है हमारी इकोनॉमी में, जो मुस्बत रुझान देखने में आ रहे हैं, उसको सेबोटाज करने का, उसको न्यूट्रलाइज करने का ये एक भोंडा तरीका इख्तियार किया गया है, सिर्फ इसलिए कि जो इनके जो लीडर्स हैं, जिन पे कि सीरियस करप्शन के चार्जेस हैं, कन्विक्शंस हैं, उनके लिए कोई फायदा हासिल किया जाए। लेकिन पाकिस्तान के अवाम ऐसा होने नहीं देंगे। पाकिस्तान के अवाम इंतहाई समझदार, बाशऊर लोग हैं, जिनकी कि आप उनको अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं। ये बात तो तय है कि पाकिस्तान की जो सियासत है वो कौमी मफादात के इर्द गिर्द घूमेगी। पाकिस्तान की सियासत ज़ाती मफादात के गिर्द नहीं घूमेगी, जो कि अपोजिशन का बुनियादी मकसद है कि वो ज़ाती फ़वाइद के लिए पूरे मुल्क की फ़वाइद को कुर्बान कर दें। शुक्रिया। ये पूछना था कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, मखासमत अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान है, क्या आप एक जिम्मेदार वजीर की हैसियत से कौम को बताना पसंद फरमाएंगे कि वाकई आपकी हुकूमत सेनेट इलेक्शन तक बरकरार रहेगी, सेनेट इलेक्शन हो जाएंगे या नहीं? और दूसरा सवाल ये है कि अवाम ये पूछ रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म और आपके बयानात के जवाब में अवाम ये कह रही है कि कौन जीता है तेरी ज़ुल्फ़ के सर होने तक, महंगाई के हवाले से, कि क्या मियां नवाज शरीफ को वापस लाने से बाकी चीनी 55 रुपए हो जाएगी या नहीं? देखें, पहली बात तो ये है कि जहाँ तक कि आपने पहली बात की कि सेनेट के इलेक्शंस, अब आपने अपने सवाल में एक ये जवाब दे दिया है कि जो मकसद है, ये जो सारा ड्रामा रचाया जा रहा है अपोजिशन की तरफ से, उसके लिए, उसकी आवाम के लिए इसमें कुछ भी नहीं है। वो आवाम के लिए ये नहीं कर रहे, वो उसमें एक हिस्सा है कि सेनेट इलेक्शंस बुनियादी मकसद है अपने लिए ज़ाती मफादात, चाहे वो जितने भी इनके आप खड़े हो, सारे नैबज़दा कन्विक्टेड लीडरशिप, जिनको कि 40-50 साल का चांस मिला हुकूमत करने का, उस दौरान में इन्होंने कौन से इस मुल्क में शहद और दूध की नहरें बहा दी? अभी तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि हमने मुल्क को, इदारों को दोबारा खड़ा कर रहे हैं। इंशाअल्लाह सेनेट के इलेक्शंस भी होंगे, हुकूमत अपने कामों पे तवज्जो मरकूज़ किए हुए है। महंगाई मानते हैं कि ये एक सीरियस इशू है, और कौन सी सियासी हुकूमत नहीं चाहेगी कि इसको जल्द अज जल्द हल किया जाए। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, देखें, ये एक आर्जी चीज़ है, और इंशाअल्लाह ताला, और ये नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर खुद तो बादशाहों की ज़िंदगी गुजार रहा है, जिस तरह के इस वक्त आपके बैठे हुए हैं नवाज शरीफ लंदन के अरबों के अपार्टमेंट में बैठे हुए हैं, औलाद उनकी उनके पास ही है। यहाँ पे वो पाकिस्तानी लोगों को झोंक रहे हैं, पाकिस्तानी अवाम के बच्चों को वो झोंक रहे हैं। तो ऐसी बात नहीं है। और दूसरी बात ये है कि जहाँ तक उसका ताल्लुक है, आपका दूसरा जो मियां नवाज शरीफ की वापसी से, ये नहीं होगा कि जी कोई मुल्क में चीनी सस्ती 5.55 पे आ जाएगी जिस तरह आप कह रहे हैं। असल चीज़ ये है कि हमने उनको वापस लाना है, उनसे पैसे वापस निकालने हैं उनसे, नवाज शरीफ को। और जिस तरह वो मरियम कह रही थी कि इन सबको, कि इनको सिक्योरिटी के खतरात हैं, हम इनको बिल्कुल पूरी 200% सिक्योरिटी फराहम करनी चाहिए, कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हम चाहते हैं कि ये हिफाजत में रहें, क्योंकि इनसे हमने पैसे निकालने हैं। हम नहीं चाहते हैं कि इनको कुछ हो। सबसे पहले तो ज़ाहिर हम सब पाकिस्तानी हैं, तो हम भी इस बयानी की मजम्मत करते हैं जो कि हयात सादिक साहब ने बात की। और लेकिन सवाल सर मेरा ये, आपने कहा कि अपोजिशन प्रेशर डाल रही है NRO हासिल करने के लिए, लेकिन हमने देखा है सर कि ये लोग जब जेलों में थे तो इनको कहीं ना कहीं से NRO तो मिला कि ये बाहर चले गए, इनको रिलीफ मिला, लेकिन अब क्या गारंटी है कि दोबारा से जब ये प्रेशर डाल रहे हैं तो कोई प्रेशर में आकर दोबारा से इनको रिलीफ नहीं देगा? लेकिन अगर इस तरह की कोई सिचुएशन बनती है
تو جن لوگوں نے پہلے ریلیف دیا آج وہ ظاہر بھگت بھی رہے, تو اس وقت پھر پرائم منسٹر کی کیا اسٹینڈنگ ہوگی؟ کیونکہ پہلے بھی وہ کہتے تھے کہ میں تو NRO نہیں دوں گا, لیکن ان کو ریلیف مل گیا. اب بھی اگر کوئی پریشر میں آ کے ان کو ریلیف دیتا ہے تو حکومت کہاں اسٹینڈ کرے گی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جو واقعہ ہوا ہے اس کو آپ پس پش نہیں ڈال سکتے. جو مین ایشو ہے آج کا, اور وہ ہے جو کل کا بیان دیا تھا اپوزیشن کے ایک رہنما نے, وہ بیان اسی پہ ہم بات کریں گے. یہ باقی ثانوی چیزیں ہیں, اصل چیز ملک ہے. ایک ایسا بیان دیا ہے جس نے کہ آپ نے دشمن کو خوش کر دیا ہے. آپ جانتے ہیں, مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, زیادہ باخبر لوگ ہیں کہ یہ جو ابھینندن کا جو بیان ایاز صادق نے دیا ہے, اس پہ قوم ان کا حساب لے گی. اور ہم چاہیں گے کہ ایاز صادق اسمبلی میں کھڑے ہو کر معافی مانگیں, اور اسی طرح جو پی ڈی ایم کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی کھڑے ہو کے اور اپنی ندامت اور اس کی تنقید اور اس کی مذمت وہ کرے اور معافی مانگے پاکستانی عوام سے, بیکاز اس سے کم پہ ہم راضی نہیں ہوں گے. ہمارا اب یہی ہدف ہے کہ ہم ہر اس شخص کو کہ جو کہ ملکی مفادات کے ساتھ کھیلتا ہے, وہ جو ہے تو عوام کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جہاں پاکستان کا معاملہ ہے, ہم جس بھی نظریے سے تعلق رکھتے ہیں, ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے. پاکستان ہمارے لیے پہلے ہونا چاہیے. سر دوسرا یہ آپ نے تو بتا دیا کہ ان کو معافی مانگنی پڑے گی. اس کے علاوہ بھی کوئی آپ کے پاس لیگل آپشن ہے کوئی کارروائی کرنے کا حوالے سے ایاز صادق پر؟ کیونکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے بیانیے کو دشمن کو مضبوط کرنے کی کوشش کی گئی ہے, تو اس میں آپ کا قانون کیا کہتا ہے؟ دوسرا, خواجہ آصف نے بھی ایک بات کی ہے, اس میں کتنی حقیقت ہے؟ کنووشن کی جو سزا ہے, کنوکشن ہے, اس کو ریویو کرنے حکومت جا رہی ہے, کوئی اس قسم کی کارروائی کی جا رہی ہے؟ کیونکہ انڈیا نے اس میں مرسی اپیل میں نہیں گیا, تو حکومت پاکستان خود اس کنوکشن کو ریویو کرنے جا رہی ہے. اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں, جہاں تک کہ اس بیان کا تعلق ہے, یا جو بیان کوئٹہ میں دیا گیا, جو لندن سے تقریر کی گئی, یہ آئین کی آرٹیکل 19 کی ایک کھلم کھلا وائلیشن ہے, اور قانون آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اگر انہوں نے معافی مانگ لی, پارلیمنٹ میں معافی مانگ لی, پھر تو ٹھیک ہے. پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے معافی مانگ لی, پھر تو ٹھیک ہے. ادروائز قانون کو اپنا راستہ لینا چاہیے. لیکن پھر ساتھ میں کوئی یہ نہیں ہوگا کہ کوئی کہے کہ جی یہ دیکھیں سیاسی مخالفت ہو رہی ہے, اس میں ہم, یہ انہوں نے خود اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیا ہے. انہوں نے خود آپ کو اپنی اصلیت بتا دی ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. انہوں نے ثابت کر دیا ہے. باقی چیزیں دیکھیں نا, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ایز اے حکومت کا ترجمان ہونے کی حیثیت سے, کہ جو بات ہوئی ہے ہم اس کو بالکل آسانی سے نہیں برداشت کریں گے, نہ پاکستان کے عوام برداشت کریں گے, اور ان کو حساب دینا ہوگا, ان کو معافی مانگنی ہوگی, سیدھا معافی مانگنی ہوگی. اس سے کم پہ بات نہیں ہوگی, باقی باتیں بعد میں دیکھی جائیں گی. دوسرا سوال گلبھوشن والا, یہ تو آپ نے ایسی بات کی ہے کہ اگر گلبھوشن کا نام تو ہم ان کے منہ سے سنتے ہی نہیں تھے. شکر ہے کہ گلبھوشن کا نام ہم نے ان کے منہ سے سنا ہے. یہ تو عالمی سطح پر بھی, لوکلی بھی کبھی گلبھوشن کا نام ہی نہیں لیتے تھے. آج جو ہے چونکہ یہ ایک ایسی اس پہ اتر آئے ہیں, ایک ایسی گری ہوئی سطح پہ اتر آئے ہیں کہ اس میں اس وقت ہر چیز کو توڑ مروڑ. دیکھیں اصل چیز کیا ہوتی ہے, چاہے وہ اخباری جرنلسٹ ہو یا وہ کوئی بھی انسان ہو, اس کی کریڈیبلٹی وہ کتنی ہے, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کا ماضی کیا رہا ہے اور وہ اس کا ریکارڈ کیا ہے. یہ تو سارے جھوٹے ہیں. یہ تو ہر بات میں اگر جھوٹ نہ بولے تو ان کو کھانا ہضم نہیں ہوتا. تو ان کی باتوں پہ تو آپ بالکل کسی طرح توجہ ہی نہیں دینی چاہیے آپ کو, بیکاز آپ کا تجربہ ہو گیا ہے کہ ان کا کال کیا تھا اور ان کا فیل کیا تھا.
عوام کی خدمت کے اس میں اپنے انہوں نے, آپ کو پتہ ہے جی, کسی دن ہم کریں گے اس پہ ڈیٹیل وہ کہ کیا کیا انہوں نے لوٹ مچائی ہے, کس طرح زمینوں میں انہوں نے سڑکیں پہنچا کے, اپنے پانی پہنچا کے وہاں پہ اسکیمیں بنائی, ارب ہا روپے بنائے, سستی زمینیں لے کر کاروبار کرتے رہے. یہ اپنی پاور کو انہوں نے استعمال کیا اپنی ذات کو فائدہ دینے کے لیے. ان کی سوچ ہی اور اس سے آگے جا نہیں سکتی ہے. انٹرنیشنل ایشوز یہ تو ان کی سوچ سے بھی باہر ہیں, کیونکہ یہ ایک نااہل بھی ہیں اور یہ کرپٹ بھی ہیں, اور یہ ثابت ہو چکا ہے. یہ کوئی ایک سیاسی مخالفت کی بات نہیں ہے. اور آخر میں یہی بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں, پاکستان اس وقت ایک ایسی لیڈرشپ کے پاس ہے کہ آپ کو یقین ہے کہ وہ ایماندار بھی ہے, وہ دلیر بھی ہے, اور وہ کسی کے پریشر میں آنے والا نہیں ہے. یہ سخت وقت ہے ضرور, لیکن آپ ان ملکوں کو دیکھیں جن میں کہ یہ وبا ایک تباہی مچا چکی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم ادھر پھر بھی, حالانکہ وہ ختم نہیں ہوئی ہے وہ وبا, دوبارہ اس کا ایک وہ ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود ہماری جو سپلائی چین ہے وہ ڈسٹرپ نہیں ہوئی ہے. مہنگائی پہ ہم قابو پانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں, اور ہم یہ انشاءاللہ ہمارے لیڈر کی, ہماری کیبنٹ کی, ہماری نیتیں ٹھیک ہیں, کچھ غلطیاں ہوئی ہوں گی, لیکن ہم جو ہے انشاءاللہ تعالی ہم صحیح راستے پر ہیں, اور انشاءاللہ ہم کامیاب بھی ہوں گے. اور ہمارے ساتھ یہ بات ہماری حکومت کی کامیابی کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, میں عوام کی بات کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ یہ جو سخت وقت ہے اس کو ہم یاد کریں گے کہ ایک وقت وہ بھی, اور اب ایک وقت یہ بھی ہے جو کہ خوشحالی کا ہے, اور ایک پرامن معاشرے کا قیام ہے, جس میں کہ ہر جو پاکستانی ہے وہ اپنا ایک روشن مستقبل دیکھ سکے. شکریہ. ہماری اچھی بلی کامیابی کو ایاز صادق نے داغدار کیا. ایاز صادق ابھی بھی معافی نہیں مانگ رہا. اس بندے نے اپنی مفادات کی خاطر پاکستان کو بہت بڑا نقصان پہنچایا. یہ اپنی مفادات کی خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ بغاوت کے نعرے لگانے والے عوام کے لیے نہیں نکلے, بلکہ صرف اپنے NRO مانگ رہے ہیں. یہ ایاز صادق کوئی بچہ تو نہیں ہے جو اتنی غلیظ زبان استعمال کر رہا ہے. اپنی NRO کی خاطر یہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, لیکن میری اپنے پاکستانیوں سے درخواست ہے کہ ایسے لوگوں کی باتوں میں نہ آئے, اپنی فوج اور اپنی ملک سے ہمیشہ پیار کرتے رہے. تو ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. پلیز ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. تھینک یو.